नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं टीवी का खास प्रोग्राम बारगाह अकीदत। नाज़रीन, आज फिर एक खास एपिसोड को लेकर आपके बीच हाजिर हुए हैं। आज टीवी की टीम सरजमीन अवध के तारीखी कस्बा संदीला में मौजूद है। नाज़रीन, जिस आस्थाने की आप ज़ियारत करने जा रहे हैं, आस्थाना चिश्तिया सिलसिले के अहम बुजुर्ग हजरत मखदूम अलाउद्दीन चिश्ती जाजमेरी रहमतुल्लाह अलैह का आस्थाना है। क्या आपकी तालीमात? आइए डालते हैं नजर। सरजमीन अरब से जब नूरे मुनव्वर की किरणें मुनव्वर हुई तो सरजमीन हिंद का गोशा गोशा इसके जलवों को अपने में समेटने के लिए बेताब हो गया। अहद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में सरजमीन हिंद का रिश्ता इस्लामी तालीमात से ऐसा हुआ कि हिंदुस्तान का शुमार दुनिया के उन चंद ममालिक में होने लगा जहाँ से इस्लामी तालीमात के रोशन मीनारे नजर आने लगे। हिंदुस्तान दुनिया में वो सरजमीन है जहाँ से महबूब खुदा हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ठंडी हवाएं आती थीं। सरजमीन हिंद को अहले सलासिल के बुजुर्गों के भी कदम लेने की सादत हासिल है, और अगर ये कहा जाए कि हिंदुस्तान का कोई खित्ता ऐसा नहीं है जिसे अहले सलासिल के बुजुर्गों ने अपनी तालीमात से मुनव्वर ना किया हो तो गलत नहीं होगा। हिंदुस्तान का शुमार दुनिया के वसी व अरीज मुल्क में होता है। इस मुल्क में 1628 बोलियों के बोलने वाले लोग रहते हैं और तकरीबन सभी बोलियों में अल्लाह के पैगाम का तबलीग का सिलसिला जारी है। ईटीवी के नाजरीन, आज जिस बुजुर्ग के आस्थाने की ज़ियारत कर रहे हैं, इसका ताल्लुक उत्तर प्रदेश के मर्दम खेज खित्ते सरजमीन अवध के तारीखी कस्बे सिंदेला से है। यूं तो उत्तर प्रदेश एक बड़ा सूबा है और अगर आबादी की कसरत के लिहाज से बात की जाए तो हिंदुस्तान का पहला सूबा है। उत्तर प्रदेश में सरजमीन अवध को सूफिया की सरजमीन के नाम से जाना जाता है। इस सरजमीन में अहले सलासिल के बुजुर्गों ने इस्लामी तालीमात को आम करने में जो किरदार अदा किया है, ये उसी का फैजान है कि आज इस सूबे के गोशे गोशे से इस्लामी तालीमात की सदाएं गूंजती हैं। उत्तर प्रदेश के अवध में सिंदेला को बुजुर्गों की सरजमीन कहा जाता है। सिंदेला उत्तर प्रदेश के जिला हरदोई का न सिर्फ एक अहम हिस्सा है बल्कि सिंदेला जिला हरदोई की सबसे आला और तहजीबी सरजमीन भी है। इस सरजमीन पर चिश्तिया सिलसिले के मुमताज बुजुर्ग हजरत मखदूम सैयद अलाउद्दीन चिश्ती जाजमेरी रहमतुल्लाह अलैह का आस्थाना है, जो अपनी तालीमात और कश्फ करामात के लिए मुल्क व बैरून मुल्क में मशहूर है। हजरत अलाउद्दीन जाजमेरी रहमतुल्लाह अलैह हजरत नसीरुद्दीन चिराग दिल्ली के खलीफा और मुरीद थे और उनके ही हुक्म से ये संदीले आए थे। हालांकि जाजनेर में इनकी 690 हिजरी में पैदाइश हुई और 700 कुछ में इनका इंतकाल हुआ। उसी ज़माने में फिरोज शाह तुगलक के ज़माने में ये संदीले आए थे। उनसे बहुत पहले, करीब 80 साल पहले, मीरा मोइनुद्दीन, हाफिज सिराजुद्दीन ये जैसे बुजुर्ग आ चुके थे और संदीले में एक मुस्लिम तहजीब कायम हो चुकी थी। और मीरा मोइनुद्दीन का ज़माना जो है वो हजरत शमसुद्दीन अल्तमश का ज़माना है और ये मीरा साहब जो थे ये शेख शहाबुद्दीन सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा थे और ये बहुत पहले आ चुके थे संदीले, करीब 80 साल पहले। मखदूम साहब जब आए उस ज़माने में दरअसल था क्या कि दिल्ली की हुकूमतें जो थीं, शेख शहाबुद्दीन, वो शमसुद्दीन अल्तमश या हों या फिरोज शाह तुगलक हों, तो ये फतूहात का सिलसिला था और ये वॉलंटियर्स जो जाते थे उनको भेजते थे कि जाके अपने फतूहात करो और इस्लाम को फैलाओ। तो उसी सिलसिले में ये वॉलंटरी आए थे और इन्होंने यहाँ जब इनकी मुखालफत हुई तो भर्रों से इनकी जंग भी हुई और इन्होंने उनको हराया भी। हजरत मखदूम सैयद अलाउद्दीन चिश्ती जाजमेरी रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश 690 हिजरी में जाजमेर में होना बताई जाती है। जाजमेर वस्त एशिया का एक मशहूर तारीखी शहर है। आपने इब्तिदाई तालीम वालिदैन से हासिल करने के बाद आला तालीम बगदाद से हासिल की। तहसील इल्म के बाद जब आपको राह मारिफत में पीर मुर्शिद की जरूरत हुई तो आपने मुख्तलिफ ममालिक का सफर किया और बगदाद, मशहद, शिराज, चिश्त, काबुल होते हुए लाहौर पहुंचे। लाहौर में कुछ माह क्याम करने के बाद आपने पाकपटन, साबिका, अजोधन का सफर किया और अजोधन में हजरत बाबा फरीदगंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के आस्थाने पर चिल्ला करने के बाद आपने अजमेर का सफर किया। अजमेर में हजरत ख्वाजा अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के आस्थाने की ज़ियारत से सरफराज हुए और यहाँ पर उस वक्त के मुमताज सूफिया से मुलाकात का शर्फ हासिल किया। बताया जाता है कि यहीं पर आपको हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा हजरत नसीरुद्दीन चिराग दहलवी की खिदमत आलिया में हाजिरी देने का हुक्म हुआ था। आप रास्ते के सख्त सोबतों को बर्दाश्त करते हुए दिल्ली पहुंचे और हजरत नसीरुद्दीन चिराग दहलवी रहमतुल्लाह अलैह के दर दौलत पर हाजिरी देकर शर्फ न्याज हासिल किया। मौरखीन लिखते हैं कि मुर्शिद से नजर मिलते ही आप ऐसा गुरवेदा हुए कि फिर कहीं नहीं गए। आपने पीरो मुर्शिद की खिदमत में रहकर तमाम उलूम को हासिल किया और जब दर्जे कमाल पर पहुंचे तो पीरो मुर्शिद ने आपको खिलाफत से सरफराज किया।
ایسا نہیں ہے کہ حضرت مخدوم سید علاؤالدین چشتی جاجمیری رحمۃ اللہ علیہ کے سندیلا میں آنے سے قبل یہ سرزمین اسلامی تعلیمات سے نا آشنا تھی، بلکہ آپ کے سندیلا میں آمد سے تقریباً 80 سال قبل اس سرزمین پر میرا معین الدین اور حافظ سراج الدین جیسے ممتاز بزرگ اس سرزمین سے اسلام کی تعلیمات کو منور کرنے کا کام کر چکے تھے۔ لیکن اس کے ساتھ یہ بھی سچ ہے کہ سندیلا اور قرب و جوار میں اسلامی تعلیمات کو فروغ و انقلاب حضرت مخدوم سید علاؤالدین چشتی جاجمیری رحمۃ اللہ علیہ کے آمد کے بعد حاصل ہوا۔ حضرت مخدوم سید علاؤالدین چشتی جاجمیری رحمۃ اللہ علیہ نے اس سرزمین سے علم کی جو شمع روشن کی تھی، اسے بعد کے عہد میں آپ کے اولادوں نے عروج پر پہنچایا۔ آپ کے خانوادے میں ایسے لوگ پیدا ہوئے جنہوں نے اپنے نوک قلم سے اسلامی تعلیمات کے دامن کو وسیع کرنے کا کام کیا۔ اور یہ جہاں آپ دیکھ رہے ہیں ان کا یہ روضہ ہے، یہ دراصل گڑھی ہوا کرتی، جیسا میں نے پڑھا راجہ درگا پرساد وغیرہ نے لکھا ہے، بلکہ پہلی تاریخ تو راجہ درگا پرساد نے ہی اردو میں لکھی، اس سے پہلے فارسی میں بھی کچھ لکھا گیا ہوگا، لیکن باقاعدہ ایک تاریخ جس کو کہیں اس میں کچھ حصہ سندیلیے کا ہے، باقی راجہ صاحب نے اپنے درگا پرساد نے لکھا ہے۔ لیکن بہرحال ایک انفارمیشن ہم کو ملتی ہے، اسی سے ہم کو یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ مخدوم صاحب اس زمانے میں آئے تھے۔ مخدوم صاحب کی اولاد کو بعد میں بڑا فروغ حاصل ہوا۔ جو مخدوم صاحب کی 7ویں پشت میں ایک صاحب نے اشراف ٹولہ بسایا، ان کا نام مخدوم زادہ حسن تھا، اسی کی اولاد میں یہ نور الحسن ہاشمی صاحب وغیرہ اور حسن مسعود صاحب، یہ جو بات کے مخدوم زادے آج اپنے آپ کو کہتے ہیں، یہ سب انہی کی اولادوں میں ہیں، اور ان کو بڑا فروغ حاصل ہوا، بڑے بڑے عالم اور مجتہد اس میں پیدا ہوئے۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ٹی وی کا خاص پروگرام بارگاہ عقیدت، اور آج ہم موجود ہیں سرزمین اودھ کے تاریخی قصبہ سندیلا میں۔ ناظرین، جس آستانے کی آپ زیارت کر رہے ہیں، آستانہ چشتیہ سلسلے کے اہم بزرگ حضرت مخدوم علاؤالدین چشتی جاجمیری رحمۃ اللہ علیہ کا آستانہ ہے۔ اس آستانے کا فن تعمیر دور دور تک مشہور ہے۔ کیا اس کا فن تعمیر ہے تو ہم آپ کو بتائیں گے، لیکن اس سے پہلے لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک، ملتے ہیں بریک کے بعد۔ सीमेंट सस्ता नहीं, सबसे अच्छा। फैजाबाद के शरीफ चाचा की बेलौस खिदमत 22 वर्षों से लावारिस लाशों की बेलौस खिदमत में है मसरूफ। शरीफ चाचा को नादिल कारनामे मकबूल किए। ETV उर्दू की खास रिपोर्ट, इंसानियत का खामोश खिदमत का रात की शाम 7:30 बजे। भागती दौड़ती जिंदगी में खबरों की कोई कमी नहीं, लेकिन हम आप तक पहुंचाते हैं सिर्फ वो खबरें जिसमें ना है कोई जानिबदारी, ना ही सनसनी। खबर जो हर दम आपको रखे बाखबर। देखिए दिन भर की खबरों का आईना 9 PM खबरनामा। हसीन वादी कश्मीर में जम्मू कश्मीर टूरिज्म की जानिब से 21 से 29 जून तक मुनाकिद होगा समर फेस्टिवल 2014। सबकी तवज्जो का मरकज होगी ड्रैगन बोट रेस, साथ ही अजीम सूफी गुलूकार हंसराज हंस के साथ 22 जून को नगमों और गजलों की खूबसूरत महफिल इस फेस्टिवल में 4 चांद लगाएगी। देखिए खूबसूरत महफिल और मनाजिर सिर्फ ETV उर्दू पर। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका खैर मकदम, और आप देख रहे हैं टीवी का खास प्रोग्राम बारगाह अक़ीदत। नाज़रीन, जिस आस्थाने की आप ज़ियारत कर रहे हैं, यह आस्थाना हज़रत मखदूम अलाउद्दीन चिश्ती जाजमेरी रहमतुल्लाह अलैह का आस्थाना है। क्या इसका फन तामीर? आइए डालते हैं नजर। हजरत मखदूम सैयद अलाउद्दीन चिश्ती जाजमेरी रहमतुल्लाह अलैह का आस्थाना संजीला में मुरज्जे खलाइक है। संजीला के नाम की कई वजह तस्मीमा बताई जाती है। तारीखी किताबों में पहली रिवायत तो ये मिलती है कि यहाँ पर किसी जमाने में शंडिलिया ने तपस्या की थी, इसलिए इनके नाम से इसका नाम शंडिलिया पड़ा, जो कसरत इस्तेमाल से संजीला हो गया।
جبکہ دوسری روایت تاریخ میں یہ درج ہے کہ محمد غوری کے عہد میں یہاں پر صلاحیہ اور ملاحیہ نام کے دو بھائیوں کا راج تھا اور انہی کے نام سے صلاحیہ پور اور ملاحیہ پور آباد ہوئے، جو بعد کے عہد میں صلاحیہ پور بدل کر سندیلا ہو گیا اور ملاحیہ کو ملیح آباد کے نام سے پکارا جانے لگا۔ حضرت مخدوم سید علاء الدین جاجمیری رحمۃ اللہ علیہ فن حرب میں ماہر تھے۔ آپ نے جس وقت میں ہندوستان میں قدم رکھا تھا اس وقت ہندوستان کے تخت پر فیروز شاہ تغلق اپنی تمام رعنائیوں کے ساتھ مطمئن تھا۔ فیروز شاہ تغلق آپ کی فن سپاہ گیری سے خوب واقف تھا۔ اس نے آپ کی صلاحیت اور زہد و تقوی کو دیکھتے ہوئے اعلیٰ منصب پر فائز کیا، اور جب دکن میں سلطنت کو لے کر کچھ شورش ہوئی تو فیروز شاہ حضرت مخدوم سید علاء الدین جاجمیری رحمۃ اللہ علیہ کو ان کو سر کرنے کے لیے روانہ کیا۔ حضرت مخدوم سید علاء الدین جاجمیری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی بلندی ہمت اور قائدانہ صلاحیتوں سے مقصد میں کامیابی حاصل کی، اور پھر پیر و مرشد کے حکم پر سندیلا کے اس مقام پر جہاں آپ کا آستانہ عالیہ ہے اپنی ریاضت کا مرکز بنایا۔ آپ نے ایک عرصے تک یہاں سے اسلام کی عظیم خدمت کا وہ کارنامہ انجام دیا کہ بلا لحاظ قوم و ملت تمام لوگ آپ کے ارادت مندوں میں شامل ہو گئے۔ جب آپ نے پردہ کیا تھا تو اسی مقام پر آپ کو سپرد خاک بھی کیا گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ ایک عرصے تک آستانہ عالیہ پر کوئی تعمیر نہیں ہوئی تھی، لیکن جب فیروز شاہ تغلق کو آپ کے پردہ کرنے کا علم ہوا تو اس نے سندیلا کا سفر کیا اور آستانہ عالیہ پر حاضری دینے کے بعد اس نے مقبرہ اور مسجد کی تعمیر کروائی۔ مسجد جہاں فن تعمیر کا بہترین نمونہ ہے، وہیں جب آپ آستانہ عالیہ پر بنے گنبد پر نظر ڈالتے ہیں تو ہمیں اس میں اودھ کی طرز تعمیر کے ساتھ ایرانی اور ترک طرز تعمیر کا حسین امتزاج دیکھنے کو ملتا ہے۔ فیروز شاہ تغلق کے عہد کی یہ تعمیر ہے، اور ان کی شہادت ہوئی تھی 764 ہجری میں، 2 شوال 764 ہجری وہ شہادت ہے۔ اس کے بعد فیروز شاہ تغلق نے یہ تعمیرات کروائی، یہاں آستانہ بھی انہی کے ذریعے تعمیر ہوا، مسجد بھی، اور یہ جو باہر کی باؤنڈری ہے جو اب تو اس کے تھوڑے سے رنگ روپ بدل گئے ہیں، انداز بدل گئے ہیں، لیکن یہ تعمیر اسی عہد کی ہے جو فیروز شاہ تغلق کا عہد ہے۔ اور فیروز شاہ نے یہاں سے لے کے اب پورے ملک میں بہت سے آستانے ایسے ہیں جہاں کی تعمیرات کا کام فیروز شاہ تغلق کے عہد میں ہوا، جس میں بہرائچ جیسا آستانہ بھی شامل ہے، تو اسی کے عہد کی تعمیر یہ بھی ہے۔ اتر پردیش میں سرزمین اودھ کو صوفیہ کی سرزمین ہونے کا شرف حاصل ہے۔ حضرت مخدوم سید علاء الدین چشتی جاجمیری رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات کو اودھ میں ایک خاص مقام حاصل ہے۔ حضرت مخدوم علاء الدین چشتی جاجمیری قصرہ علیہ نے سندیلا میں جس عہد میں قدم رکھا تھا، سندیلا اور اس کے اطراف میں اسلام کی روشنی ضرور پہنچ چکی تھی، لیکن یہاں پر اسلامی تعلیمات کے حوالے سے جس انقلاب کی ضرورت تھی وہ آپ کے قدم رکھنے کے بعد ہی اس سرزمین کو حاصل ہو سکا۔ حضرت مخدوم علاء الدین چشتی جاجمیری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے حسن و اخلاق اور اسلام کی تعلیمات کی روشنی میں سندیلا کی سرزمین سے جو پیغام دیا وہ نہ صرف قابل قدر بلکہ فکر انگیز بھی ہے۔ آپ نے اسوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں انسانی خدمت کو عظیم تر قرار دیا۔ آپ نے فرمایا کہ جب انسان صدق دل سے اللہ کا ہو کر اللہ کے بندوں کی خدمت کرتا ہے تو اسے خدا کا قرب حاصل ہوتا ہے۔ آپ نے فرمایا تھا کہ اے عزیزو، تم جانتے ہو کہ شریعت، طریقت اور حقیقت سے غرض کیا ہے۔ غرض کلی یہ ہے کہ آدمی بات کا اور کام کا درست کم آزار و دانا اور نیک خلق اور صاحب معرفت ہو، اور جب غرض تینوں سے تجھے معلوم ہو جائے تو چاہیے کہ علم شریعت جاننے کے بعد ہمیشہ علم شریعت کی گفتگو میں تو رہے، اور گفتگو سے تو درگزرے ایسا کام کر کہ ٹھکانے پر پہنچے۔ قول بے عمل اور صورت بغیر معنی کے کام نہ آوے۔ عمل ہی ہے کہ سالکوں کو مقام عالی پر پہنچاتا ہے، اور طریقت کا آغاز اور شریعت کا انجام عمل کا اختیار کرنا ہے۔ آپ نے تاحیات اپنے مقتدین کو شریعت پر عمل کرنے کی تلقین کی۔ آپ کے حیات میں آپ کی خانقاہ علم شریعت کا سرزمین اودھ میں بڑا مرکز تھی۔ یہاں کے لوگوں کو اس بات کی خوشی ہے کہ ان کا تعلق اس سرزمین اودھ سے ہے جسے اللہ کے نیک اور برگزیدہ بندوں نے اپنی ریاضت کے لیے منتخب کیا تھا۔ آستانہ عالیہ کے کیمپس میں جو مسجد بنی ہوئی ہے اس میں اب بھی درس کا سلسلہ جاری ہے۔ کہتے ہیں فیروز شاہ تغلق آیا تھا سندیلے، اور وہ چونکہ عقیدت رکھتا تھا مخدوم صاحب سے، تو اس نے یہ ان کا مزار بھی بنوایا تھا، گنبد وغیرہ، اور یہ مسجد بھی اس کی بنوائی ہوئی ہے، اور اسی زمانے کی یہ سارے جو عمارات ہیں یہ اسی کے زمانے کی بنی ہوئی ہیں، اور ایک خاندان
पुश दर पुश चला आ रहा है, जो साहिब सज्जादा है, और रूहानियत का हाल तो अल्लाह भी तो जाने, लेकिन बहरहाल अभी भी हमारे वो बुजुर्गों के जो असरात हैं वो कायम हैं पूरी तरह से। यहाँ पर सब खास बात यह है कि यहाँ पर हर आने वाला बाहरी, मतलब पहले बहुत ही कम बस्ती यहाँ आबाद थी, जब शुरू आप तशरीफ लाएं तो धीरे धीरे आबाद होती रही। इनके फैज़ करम से इतनी आबाद हो गई कि आज समझ लिया कि बहुत बड़ा समझ लिया एक आबादी बढ़ गई, लाखों मतलब आबादी हो गई। ये सब इन्हीं का फैज़ करम है, इन्हीं के फैज़ करम से समझ लिए सब यहाँ फैज़ पाते हैं। क्या वो किसी मजहब को, हिंदू मुसलमान सिख ईसाई कोई भी हो, किसी को मतलब यहाँ इतराज़ नहीं है, सब एक दूसरे से फैज़ पाते हैं और एक दूसरे मिल के रहते हैं। यहाँ कभी तवारीख भी इस बात की है कि कभी किसी तरह कोई लड़ाई झगड़ा हिंदू मुसलमान या किसी कौम या फिरके में नहीं हुआ आज तक। ये सब इन्हीं की दुआओं का असर है सर। नाज़रीन, आप देख रहे हैं टीवी का खास प्रोग्राम बारगाह अक़ीदत और आज हम मौजूद हैं सरजमीन अवध के तारीखी कस्बा संदीला में। नाज़रीन, जिस आस्थाने की आप ज़ियारत कर रहे हैं आस्थाना हज़रत मखदूम अलाउद्दीन चिश्ती जाजमेरी रहमतुल्लाह अलैह का आस्थाना है। आपके कश्फ-ओ-करामात दूर दूर तक मशहूर हैं। क्या है वो कश्फ-ओ-करामात, ये तो हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले से छोटा सा ब्रेक। मिलते हैं ब्रेक के बाद। ईटीवी उर्दू पर महाराष्ट्र में बुनकरी का वजूद क्यों है खतरे में? बालापुर की तारीखी बुनकर सनत क्यों सवाल पजीर? अदम तवज्जोही, तकनीकी दुश्वारी, फंड का मसला या कुछ और? देखिए ईटीवी उर्दू की खुसूसी रिपोर्ट दमकोर की बुनकारी की सनत, जुमे की शाम खास बात 7:30 बजे। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका खैर मकदम और आप देख रहे हैं टीवी का खास प्रोग्राम बारगाह अक़ीदत। नाज़रीन, जिस आस्थाने की आप ज़ियारत कर रहे हैं, ये आस्थाना हज़रत मखदूम अलाउद्दीन चिश्ती जाजमेरी रहमतुल्लाह अलैह का आस्थाना है। क्या है आपके कश्फ-ओ-करामात, आइए डालते एक नजर। उत्तर प्रदेश में जोग्राफियाई एतबार से जितने भी खित्ते हैं, सभी की अपनी एक मखसूस तहजीब है, लेकिन अगर तहजीबी और लिसानी एतबार से गुफ्तगू की जाए तो इन सब पर अवध की तहजीब गालिब है। अवध मुल्क व बैरून मुल्क अपनी मखसूस तहजीब, जबान, लिबास, कल्चर और सूफिया की तालीम के लिए मशहूर है। इस सरजमीन पर सदियों कदीम तहजीबी रिवायत आज भी बरकरार है। यहाँ के तारीखी मकामात, खानकाहें और उसके तर्ज तामीर को देखने के बाद सरजमीन अवध की कदामत का अंदाजा होता है। संदीला उत्तर प्रदेश के जिले हरदोई का न सिर्फ एक तारीखी कस्बा है, बल्कि आजादी से कबल यहाँ पर तालीम याफ्ता और आलिम हजरात की एक कहकशा मौजूद थी। आज भी संदीला का शुमार इल्मी और तहजीबी एतबार से जिले हरदोई में सबसे बुलंद है। इस तारीखी सरजमीन पर जब लोग आते हैं तो वो हजरत मखदूम सैयद अलाउद्दीन जाजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के आस्थाने की जियारत से जरूर सरफराज होते हैं। आस्थाने आलिया पर आम दिनों में लोग कम आते हैं, लेकिन जुमेरात और जुमा को अकीदतमंदों की एक खास भीड़ देखने को मिलती है, और जब मौका उर्स का होता है तो आस्थाने आलिया पर मुल्क व बैरून मुल्क से अकीदतमंद हाजिर होते हैं। संदीला में हजरत मखदूम सैयद अलाउद्दीन चिश्ती जाजमेरी क़ुद्स सिर्रा रहमतुल्लाह अलैह का आस्थाना हर अहद में मरजा खलाइक रहा है। संदीला सिर्फ एक तारीखी कस्बा ही नहीं, बल्कि मुश्तरका तहजीब का भी अमीन है। हजरत मखदूम अलाउद्दीन चिश्ती जाजमेरी क़ुद्स सिर्रा रहमतुल्लाह अलैह की तालीमात की महक काबिल कद्र और फिक्र अंगेज है। आपकी रूहानी जिंदगी ने बरसों से शिमाली हिंद की एक कसीर आबादी की न सिर्फ तत्हीर की है, बल्कि इनको इंसानियत के ज़मीर में उतरने का हौसला भी दिया है। आपकी तालीमात ने इन्हें एक आला इंसानी, अखलाकी और रूहानी नस्बुल-आइन बख्शने के साथ साथ बेरूह जिंदगियों को रूहानियत, वहदानियत और इंसानियत का जो दर्स दिया है, उसकी मानवियत न सिर्फ बरकरार है, बल्कि इसमें इजाफा भी होता जा रहा है। आस्थाने आलिया पर आम लोग तो क्या, सलातीन वक्त भी हाजिरी देकर अपनी मुरादें मांगने में फख्र महसूस करते हैं। हजरत मखदूम सैयद अलाउद्दीन चिश्ती जाजमेरी क़ुद्स सिर्रा रहमतुल्लाह अलैह के आस्थाने को अवध में मुश्तरका तहजीब के संगम के तौर पर भी देखा जाता है।
حضرت مخدوم علاؤالدین چشتی جاجمیری رحمۃ اللہ علیہ نے اسلامی تعلیمات کی روشنی میں انسانیت کی خدمت کا عظیم کارنامہ انجام دیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آستان عالیہ پر تمام مذاہب کے لوگوں کا ایک ہجوم دکھائی دیتا ہے۔ ہندوستان جیسے وسیع و عریض ملک پر بلا شبہ مسلم بادشاہوں نے کئی سو سال حکومت کی ہے، لیکن اس ملک میں اسلام کی تعلیمات کو صحیح معنوں میں عام کرنے کا جو کام بزرگان دین و ولی اللہ نے انجام دیا ہے وہ بے مثل ہے، اور یہ ان بزرگان دین کی خدمات کا ثمرہ ہی ہے کہ آج ہندوستان میں اسلام پھل پھول رہا ہے اور اس کی تعلیمات روشن مینارہ بنی ہوئی ہیں۔ یہ آستانہ ہے حضرت سید علاؤالدین چشتی جاجمیری رحمۃ اللہ علیہ کا، اور یہ خلیفہ تھے حضرت نصیر الدین چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے۔ اسی زمانے یہ فیروز شاہ تغلق کے عہد میں یہاں تشریف لائے، اور محبت کے علاوہ ظاہر سی بات ہے کہ ان بزرگوں کا کوئی دوسرا کردار ہی نہیں ہے، صرف قومی اتحاد اور انسانی محبت کے جذبات کے فروغ کے لیے یہ سارے آستانے جتنے بھی بزرگان دین کے ہیں وہ سارے اپنے کردار ادا کر رہے ہیں۔ ہردوئی ضلع کی یہ سب سے علمی اور تہذیبی تحصیل ہے جس کا نام سندیلہ ہے۔ آزاد ہندوستان میں تھوڑی سی تہذیبی تبدیلیاں جو پورے ملک میں آئی ہیں اس کا اثر بہرحال سندیلے پہ بھی ہے، لیکن یہ خاندان ایسا ہے، یہ خانوادہ ایسا ہے جس نے بہت چراغ روشن کیے، اور ہمارے اس عہد تک بھی اس کے سلسلے بہت دور دراز تک مشہور ہیں۔ مجھے یہ بتانے میں فخر ہو رہا ہے کہ میرا تعلق بھی اسی ضلع سے ہے، اور اسی ضلع کا قصبہ گوپامو میرا وطن ہے، تو سندیلے سے بہرحال میری اپنی قربتیں ہیں، قرابت داریاں ہیں، عزیزداریاں ہیں، میری اپنی بہن کا گھر ہے یہ، تو مجھے اچھا لگا کہ آج اس آستانے پر میری بھی حاضری ہوئی، اور یہ حاضری اس لیے بھی باعث شرف ہے میرے لیے کہ ان بزرگوں کے آستانوں پر حاضری کے مواقع آپ حضرات کی وجہ سے ملتے ہیں، اور ای ٹی وی کا بہت اہم کردار اس میں ہے کہ آپ نے بارگاہ عقیدت کے حوالے سے تمام بزرگان دین کے آستانے پوری دنیا تک ان کا میسج پہنچایا ہے۔ میں آپ کے بھی جذبات کو سلام پیش کرتا ہوں خاص طور پر، اور یہاں مجھے معلوم ہوا ہے اس عہد میں بھی بغیر کسی مذہبی تفریق کے ہندو مسلمان بغیر پوری محبتوں کے ساتھ یہاں آتے ہیں، اور ان آستانوں سے جو عقیدت کا ثبوت دیتے ہیں اس کے طور پر اپنی مرادیں مانگتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں، ان کے وسیلے سے دعاؤں پوری ہوتی ہیں دعائیں ان کی، اور وہ یہاں سے دعائیں لینے کے بعد مسکراتے ہوئے خوش خوش واپس چلے جاتے ہیں۔ بڑی بات ہے ان آستانوں کی بدولت ہمارے ملک میں یہ تہذیب زندہ ہے جہاں کسی طرح کی کوئی مذہبی تفریق نہیں ہے۔ سندیلہ میں حضرت مخدوم علاؤالدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کا آستانہ رشد و ہدایت کا سرچشمہ کہا جاتا ہے۔ آپ کی حیات میں بھی درس و تدریس کا سلسلہ جاری تھا۔ آپ کے پردہ کرنے کے بعد عہد با عہد آپ کے جانشینوں نے اس سلسلے کو جاری رکھا، حالانکہ موجودہ دور میں یہ سلسلہ کچھ مفقود ہوتا نظر آ رہا ہے۔ آپ کے آستانے پر روزانہ کراماتوں کا ظہور ہونا بتایا جاتا ہے۔ آستانے کی زیارت کرنے والوں میں صرف مسلم ہی نہیں ہوتے ہیں بلکہ دوسرے برادران وطن بھی اسی عقیدت سے سر جھکاتے ہیں۔ آستانے عالیہ کی خدمت کے بارے میں درگاہ کے خدام کچھ اس طرح سے بتاتے ہیں۔ انہی کی بدولت آج اسلام جو ہے زندہ ہے، یہ اس لیے زندہ ہے کہ ہم لوگ پہچانتے ہیں کہ ان کے کہ جو آج ان کا قضا کا جو لطف ہے رضا کا لطف جو ہے قضا کے بعد، یہ اسی کے فائدہ ہے جو آج دنیا میں سمجھ لے دیکھیے پھیلا ہوا ہے۔ سمجھ لے بہت بڑے بڑے آستانے ہوتے ہیں، کل ہوتے ہیں، لاکھوں کروڑوں کا مجمع ہوتا ہے، لنگر وغیرہ لٹایا جاتا ہے، کھاتے ہی وہ فائد پاتے ہیں، اور ان کے دعاؤں سے ہی سب سرسبز پھلتے پھولتے بھی ہیں۔ آستانہ شریف فجر بعد نماز فجر کے کھلتا ہے 8 گھنٹہ، اس کے بعد میں بعد نماز عصر کھلتا ہے، چراغ مغرب کی نماز کے پہلے چراغ بتی کر کے بند ہو جاتا ہے، اس کے بعد 10 منٹ کے نماز کے بعد میں 10 منٹ کے لیے کھلتا ہے، بند ہو جاتا ہے، یا کوئی چادر آتی ہے تبھی کھول دیا جاتا ہے، نہ ورنہ کوئی نہیں کھولتا، یا باہری کوئی پردیسی آدمی آ جاتا ہے زیارت کے لیے کہ کھول دو تو کھول دیا جاتا ہے۔ کتنے سال سے خدمت کر رہے ہیں؟ میں خدمت آج 32 سال ہو چکے ہیں۔ کتنا سکون ملتا ہے خدمت سے؟ اب ملتا ہے جو کچھ ہے، جو کرم ہے بس سرکار کا بچایا ہے۔ شمالی ہندوستان میں سرزمین اودھ کو صوفیاء کی تعلیم کے حوالے سے ایک خاص مقام حاصل ہے۔ اودھ میں اہل سلاسل کے صوفیاء مثل کہکشاں نظر آتے ہیں،
और इस कहकशां से जो रोशनी निकलती है वो तरीकत के चाहने वालों को एक खास सरशारी से महसूस करती है। सूफिया के आस्ताने हर अहद में इल्म का मरकज हुआ करते थे। मौजूदा दौर को साइंस का दौर कहा जाता है और इस अहद में लोग तमाम चीजों को अक्ल और साइंस की कसौटी पर परख कर काम करते हैं। लेकिन जब सूफिया की तालीमात और उनके कश्फ करामात को साइंसी बुनियादों पर परखने की कोशिश करते हैं तो उनकी अक्ल हैरान रह जाती है, क्योंकि सूफिया से जो करामात ज़ुहूर हुए हैं आज की साइंस अपने अमल से इसको सच साबित कर रही है। हजरत मखदूम अलाउद्दीन चिश्ती कुद्स सिर्रा रहमतुल्लाह अलैह के अकीदतमंद सिर्फ उत्तर प्रदेश में ही नहीं बल्कि मुल्क व बैरून मुल्क में फैले हुए हैं। यही वजह है कि सुबह नमाज फजर के बाद से जायरीन की आमद का सिलसिला शुरू हो जाता है और बाद नमाज इशा तक जारी रहता है। बताया जाता है कि जो भी इस आस्ताने पर आया और उसने सिद्क दिल से सर झुकाया वो कभी खाली हाथ वापस नहीं गया। लोग खाली हाथ आते हैं और अपनी झोलियां भर कर जाते हैं। नाज़रीन, हजरत मखदूम अलाउद्दीन चिश्ती जाजमेरी रहमतुल्लाह अलैह की हयात व खिदमत पर मबनी ईटीवी का खास प्रोग्राम बारगाह अक़ीदत यहीं पर खत्म होता है। नाज़रीन, हमारा ये प्रोग्राम आपको कैसा लगा? आप अपनी राय हमें इस पते पर लिख दीजिए। अगले हफ्ते फिर एक खास एपिसोड साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए टीम के साथ मेहताब आलम को दीजिए इजाजत। खुदा हाफिज़। इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन किया श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का विश्वसनीय जंग रोधक सीमेंट।